पंजाब काबीना में तौसीह के दूसरे मरहले के लिए मुशावरत मुकम्मल। 20 के करीब वज़रा का आज हल्फ उठाने का इम्कान। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के वज़रा और महकमों का मामला खुश उसलूबी से तय पा गया। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान नए वज़रा से हल्फ लेंगे। नून लीग के पास अक्सरियत नहीं, बजट क्या पेश करना है। जिन लोगों ने बजट इंतजाम चलाना है, अगर इन्हें उठा लें तो कैसे काम चलेगा। कल के इजलास में गड़बड़ का मामला सवालिया निशान है। पंजाब असेंबली में 2 अपोजिशन लीडर भी हो सकते हैं। चौधरी शुजात से कोई मसला नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। चौधरी परवेज इलाही की मीडिया टॉक। पाकिस्तान ने चीन से $2 अरब के कर्ज की वापसी की मुद्दत में तौसीह की एक बार फिर दरख्वास्त कर दी। वज़ीर ख़जाना ने तस्लीम किया था कि IMF और कुछ चीनी कर्ज का बजट से इखराज गलती थी, जिसे दूर कर लिया जाएगा, जिसके बाद बैरूनी कर्ज का हुजम रिकॉर्ड $24 अरब हो जाएगा। शौकत तरीन ने आखिरकार एतराफ़ कर ही लिया कि इमरान खान ने 4 साल में 20,000 अरब रुपए का कर्ज लिया, जो तारीख में लिए गए इस मजमूई कर्ज का 76% है। मरियम औरंगजेब के PTI परवार, ऐसे बहुत से एतराफ़ अभी इमरान साहब ने करने हैं। वज़ीर इत्तलात का ट्वीट। PTI हुकूमत ने कल $52 अरब कर्ज लिया। इसमें से $38 अरब गुज़िश्ता हुकूमतों का लिया हुआ कर्ज वापस किया। मरियम औरंगजेब के बयान पर फवाद चौधरी का रद्द-ए-अमल। कहते हैं, जब आप हर वक्त मोबाइल गेम खेलती रहेंगी तो इसी तरह की अहमकाना गुफ्तगू करेंगी। PTI हुकूमत ने अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं मोहम्मद जुबैर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पंजाब काबीना में तौसीह के दूसरे मरहले के लिए मुशावरत मुकम्मल हो गई, जबकि काबीना में शामिल होने वाले 20 के करीब अफराद का आज हल्फ उठाने का इम्कान है। 13 जून से कबल पंजाब काबीना मुकम्मल करने पर इत्तफाक किया गया है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के वज़रा और महकमों का मामला खुश उसलूबी से तय पा गया। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान नए वज़रा से हल्फ लेंगे। आपको एक बार फिर से अपडेट करेंगे। पंजाब काबीना में तौसीह के दूसरे मरहले के लिए मुशावरत मुकम्मल हो गई है, जबकि काबीना में शामिल होने वाले 20 के करीब अफराद का आज हल्फ उठाने का इम्कान है। 13 जून से कबल पंजाब काबीना मुकम्मल करने पर इत्तफाक किया गया है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के वज़रा और महकमों का मामला खुश उसलूबी से तय पा गया। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान नए वज़रा से हल्फ लेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली कहते हैं, हुकूमत वाले औकात में रहें और अपने गिरेबान में झांकें। पंजाब को पुलिस स्टेट बना दिया गया। सूबा हमजा शहबाज नहीं, पुलिस चला रही है। जिन लोगों ने बजट इंतज़ाम चलाना है, अगर इन्हें उठा लें तो कैसे काम चलेगा। सहाफ़ी के सवाल पर चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि कल के इजलास में गड़बड़ का मामला सवालिया निशान है। चौधरी शुजात से कोई मसला नहीं, सब ठीक हो जाएगा। आपको बताएंगे, स्पीकर पंजाब असम्बली कहते हैं कि हुकूमत वाले औकात में रहें और अपने गिरेबान में झांकें। पंजाब को पुलिस स्टेट बना दिया गया है। सूबा हमजा शहबाज नहीं, पुलिस चला रही है। जिन लोगों ने बजट इंतज़ाम चलाना है, अगर इन्हें उठा लें तो कैसे काम चलेगा। सहाफ़ी के सवाल पर चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि कल के इजलास में गड़बड़ का मामला सवालिया निशान है। चौधरी शुजात से कोई मसला नहीं, सब ठीक हो जाएगा।
پاکستان نے چین سے $2 ارب کے قرض کی واپسی کی مدت میں توسیع کی ایک بار پھر درخواست کر دی۔ وزیر خزانہ نے تسلیم کیا تھا کہ IMF اور کچھ چینی قرض کا بجٹ اس سے اخراج غلطی تھی جسے دور کر لیا جائے گا، جس کے بعد بیرونی قرض کا حجم ریکارڈ $24 ارب ہو جائے گا۔ حکومت نے بجٹ میں $4 ارب کے چینی قرض اور کم از کم $3 ارب کے IMF کا قرض شامل نہیں کیا تھا۔ آپ کو ایک بار پھر سے اپڈیٹ کریں گے۔ پاکستان نے چین سے $2 ارب کے قرض کی واپسی کی مدت میں توسیع کی ایک بار پھر درخواست کر دی ہے۔ وزیر خزانہ نے تسلیم کیا تھا کہ IMF اور کچھ چینی قرض کا بجٹ سے اخراج غلطی تھی جسے دور کر لیا جائے گا، جس کے بعد بیرونی قرض کا حجم ریکارڈ $24 ارب ہو جائے گا۔ حکومت نے بجٹ میں $4 ارب کے چینی قرض اور کم از کم $3 ارب کے IMF کا قرض شامل نہیں کیا تھا۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ شوکت طرین نے آخرکار اعتراف کر ہی لیا کہ عمران خان نے 4 سال میں 20,000 ارب روپے کا قرض لیا، جو تاریخ میں لیے گئے اس مجموعی قرض کا 76% ہے۔ اپنی ٹویٹ میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ ایسے بہت سے اعتراف ابھی عمران صاحب نے کرنے ہیں۔ IMF سے سخت شرائط پر معاہدہ اور ڈالر 115 سے 189 سے پر لے جانے کا اعتراف ابھی باقی ہے۔ بہت سے اعترافات ابھی عمران خان نے کرنے ہیں۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ شوکت طرین نے کہا کہ عمران خان نے 4 سال میں 20,000 ارب روپے کا قرض لیا، جو تاریخ میں لیے گئے اس مجموعی قرض کا 76% ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ ایسے بہت سے اعتراف ابھی عمران صاحب نے کرنے ہیں۔ IMF سے سخت شرائط پر معاہدہ اور ڈالر 115 سے 189 پر لے جانے کا اعتراف ابھی باقی ہے۔ PTI حکومت نے کل $52 ارب قرض لیا، اس میں $38 ارب گزشتہ حکومتوں کا لیا ہوا قرض واپس کیا۔ مریم اورنگزیب کے بیان کے بعد فواد چودھری کا رد عمل بھی آ گیا۔ اپنے ٹویٹ میں کہتے ہیں فواد چودھری نے کہا کہ جب آپ ہر وقت موبائل گیم کھیلتی رہیں گی تو اسی طرح کی احمقانہ گفتگو کریں گی۔ مریم اورنگزیب کے بیان پر رد عمل آیا ہے فواد چودھری کا۔ PTI حکومت نے کل $52 ارب قرض لیا، اس میں سے $38 ارب گزشتہ حکومتوں کا لیا ہوا قرض واپس لیا۔ مریم اورنگزیب کے بیان کے بعد فواد چودھری کا رد عمل بھی آ گیا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ جب آپ ہر وقت موبائل گیم کھیلتی رہیں گی تو اسی طرح کی احمقانہ گفتگو کرتے رہیں گی، مریم اورنگزیب نے ٹویٹ کیا ہے۔ اور اس ٹویٹ کے جواب میں فواد چودھری نے بھی ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے اس ٹویٹ کے ذریعے جواب دیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ PTI حکومت نے کل $52 ارب قرض لیا، اس میں $38 ارب گزشتہ حکومتوں کا لیا ہوا قرض واپس کیا۔ مریم اورنگزیب کے بیان کے بعد فواد چودھری کا رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں فواد چودھری نے کہا کہ جب آپ ہر وقت موبائل گیم کھیلتی رہیں گی تو اسی طرح کی احمقانہ گفتگو کریں گی۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت مہنگائی کرنے کے باوجود IMF کو خوش نہیں کر سکی۔ ہمارے دور حکومت میں غیر ملکی ترسیلات زر اور زر مبادلہ کے انبار لگے تھے، موجودہ حکومت نے سب تباہ کر دیا۔ ٹویٹر پر سابق وزیر داخلہ نے لکھا کہ یہ لوگ ملک کی معیشت کو تباہ کرنے آئے تھے۔ وہ مہنگائی کے خلاف جماعت اسلامی اور عوامی تحریک کے احتجاج کی حمایت کرتے ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر سے اپڈیٹ کریں گے۔ شیخ رشید نے کہا ہے کہ امپورٹڈ حکومت مہنگائی کرنے کے باوجود IMF کو خوش نہیں کر سکی۔ ہمارے دور حکومت میں غیر ملکی ترسیلات زر اور زر مبادلہ کے انبار لگے تھے، موجودہ حکومت نے سب تباہ کر دیا۔ ٹویٹر پر سابق وزیر داخلہ نے لکھا کہ یہ لوگ ملک کی معیشت کو تباہ کرنے آئے تھے۔ وہ مہنگائی کے خلاف جماعت اسلامی اور عوامی تحریک کے احتجاج کی حمایت کرتے ہیں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ بھارت میں اسلاموفوبیا کی سنگین صورتحال کا فوری نوٹس لے۔ اپنے ایک بیان میں صدر مملکت کا کہنا ہے کہ ہندو توا گروہوں کی جانب سے بلا روک ٹوک اور ریاستی سرپرستی میں تشدد بھارت میں اسلاموفوبیا اور انتہا پسندی کے بڑھتے رجحان کا عکاس ہے۔ بھارت مسلمانوں کے خلاف تشدد اور نفرت پھیلانے کے بڑھتے ہوئے واقعات کو روکے۔ آپ کو ایک بار پھر سے اپڈیٹ کریں گے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ بھارت میں اسلاموفوبیا کی سنگین صورتحال کا فوری نوٹس لے۔ اپنے ایک بیان میں صدر مملکت کا کہنا ہے کہ ہندو توا گروہوں کی جانب سے بلا روک ٹوک اور ریاستی سرپرستی میں
तशद्दुद भारत में इस्लामोफोबिया और इंतहा पसंदी के बढ़ते रुझान का आकाश है। भारत मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद और नफरत फैलाने के बढ़ते हुए वाक़यात को रोके। आगे बढ़े और आपको बताएं कि शुमाली वज़ीरिस्तान में अमन दुश्मनों का एक बार फिर हमला। सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशत गर्दों के दरमियान फायरिंग के तबादले में एक सिपाही शहीद हो गया। ISPR के मुताबिक शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके दत्ता खेल में 25 साला सिपाही शाहजेब इम्तियाज़ बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हुए, जिनका ताल्लुक कोटली सतिया से था। सिक्योरिटी एहलकारों ने दहशत गर्दों के ठिकाने को मौसर तरीके से निशाना बनाया है। आपको एक बार फिर से अपडेट करेंगे। शुमाली वज़ीरिस्तान में अमन दुश्मनों का एक बार फिर हमला। सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशत गर्दों के दरमियान फायरिंग के तबादले में एक सिपाही शहीद हो गया। ISPR के मुताबिक शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके दत्ता खेल में 25 साला सिपाही शाहजेब इम्तियाज़ बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हुए, जिनका ताल्लुक कोटली सतिया से था। सिक्योरिटी एहलकारों ने दहशत गर्दों के ठिकाने को मौसर तरीके से निशाना बनाया। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशत गर्दी में कमी नहीं आ सकी। काबिज फोर्सेस ने मज़ीद 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज भारतीय फ़ौज ने 3 कश्मीरी नौजवानों को ज़िला पुलवामा और कलगाम में मुहासरे और सर्च ऑपरेशन की आड़ में शहीद कर दिया, जबकि इलाके में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई है और ज़िला कलगाम और पुलवामा में काबिज फ़ौज का ऑपरेशन भी जारी है। आपको एक बार फिर से अपडेट करेंगे। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी में कमी नहीं आ सकी है। काबिज फोर्सेस ने मज़ीद 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज भारतीय फ़ौज ने 3 कश्मीरी नौजवानों को ज़िला पुलवामा और कलगाम में मुहासरे और सर्च ऑपरेशन की आड़ में शहीद किया, जबकि इलाके में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई है और ज़िला कलगाम और पुलवामा में काबिज फ़ौज का ऑपरेशन भी जारी है। गुजरांवाला में पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। 24 घंटे के अंदर 6 साला बच्चे के कत्ल में मुलविस मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। जेर हिरासत मुलजिम मकतूल का सौतेला बाप है, जिसने घरेलू नाचाकी की बिना पर बच्चे को गला दबाकर मौत की नींद सुला दिया था। पुलिस ने जाए हुआ से शवाहिद इकट्ठे करते हुए मौसर कार्रवाई की और दरिंदा सिफ्त शख्स को गिरफ्तार कर लिया। आपको इस अफसोसनाक खबर से अपडेट करेंगे। गुजरांवाला में पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। 24 घंटे के अंदर 6 साला बच्चे के कत्ल में मुलविस मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। जेर हिरासत मुलजिम मकतूल का सौतेला बाप है, जिसने घरेलू नाचाकी की बिना पर बच्चे को गला दबाकर मौत की नींद सुला दिया था। पुलिस ने जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे करते हुए मौसर कार्रवाई की और दरिंदा सिफ्त शख्स को गिरफ्तार कर लिया। कसूर में पुलिस चौकी सब्जी मंडी के सामने नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से नौजवान जाँ भग। मुजफ्फर नामी शहरी घर से निकला तो घात लगाए मुलजमान ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग की आवाज़ सुनते ही पुलिस मौका पर पहुंच गई। क्राइम सीन टीम ने शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं, जबकि हमलावरों की गिरफ्तारी के लिए CCTV कैमरों की मदद ली जा रही है। आपको इस अफसोसनाक खबर से अपडेट करेंगे। कसूर में पुलिस चौकी सब्जी मंडी के सामने नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से नौजवान जाँ भग हो गया है। मुजफ्फर नामी शहरी घर से निकला तो घात लगाए मुलजमान ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग की आवाज़ सुनते ही पुलिस मौका पर पहुंच गई। क्राइम सीन टीम ने शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं, जबकि हमलावरों की गिरफ्तारी के लिए CCTV कैमरों की मदद दी जा रही है। खुशाब के नवाही गांव राजड़ में घरेलू नाचाकी पर अदनान हैदर नामी शख्स ने फायरिंग करके बीवी को जख्मी कर दिया, जिसके बाद गोली मारकर खुदकुशी कर ली। 22 साला अदनान हैदर ने घरेलू झगड़े को दिल बर्दाश्त होकर बंदूक से फायर करके बीवी शाहीन अख्तर को जख्मी कर दिया, फिर खुद को गोली मार ली, जिससे वो मौका पर ही दम तोड़ गया। बीवी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां उसकी हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। बहुत ही अफसोसनाक खबर है, जिससे हम आपको आगाह कर रहे हैं।
خوشاب کے نواحی گاؤں راجڑ میں گھریلو ناچاکی پر عدنان حیدر نامی شخص نے فائرنگ کر کے بیوی کو زخمی کر دیا، جس کے بعد گولی مار کر خودکشی کر لی۔ 22 سالہ عدنان حیدر نے گھریلو جھگڑے سے تنگ آ کر بندوق سے فائر کر کے بیوی شاہین اختر کو زخمی کر دیا، پھر خود کو گولی مار لی، جس سے وہ موقع پر دم توڑ گیا۔ بیوی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں اس کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ جہلم میں ساحل کالونی کے قریب دریا میں نہاتے ہوئے 3 بچے ڈوب گئے۔ علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک بچی کی لاش نکالی ہے۔ 2 بچوں کی تلاش کے لیے ریسکیو عملے کا آپریشن جاری ہے۔ آپ کو اس افسوسناک خبر سے اپڈیٹ کریں گے۔ جہلم میں ساحل کالونی کے قریب دریا میں نہاتے ہوئے 3 بچے ڈوب گئے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک بچی کی لاش نکال لی ہے۔ 2 بچوں کی تلاش کے لیے ریسکیو عملے کا آپریشن جاری ہے۔ افسوسناک واقعہ ہے جو جہلم میں پیش آیا۔ جہلم میں ساحل کالونی کے قریب دریا میں نہاتے ہوئے 3 بچے ڈوب گئے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک بچی کی لاش نکال لی ہے، جبکہ 2 بچوں کی تلاش کے لیے ریسکیو عملے کا سرچ آپریشن جاری ہے۔ ریسکیو کی جو ٹیمیں ہیں وہ سرچ کر رہی ہیں۔ یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ میرپور ماتھیلو کے قریب 3 بچے نہر میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ گاؤں ونگو کے رہائشی ریحان سمیجو، احمد سومرو اور عرفان بزدار دم توڑ گئے۔ تینوں بچوں کی لاشیں ڈی ایچ کیو اسپتال سے ضروری کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر سے اپڈیٹ کریں گے۔ میرپور ماتھیلو کے قریب 3 بچے نہر میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ گاؤں ونگو کے رہائشی ریحان سمیجو، احمد سومرو اور عرفان بزدار دم توڑ گئے ہیں۔ تینوں بچوں کی لاشیں ڈی ایچ کیو اسپتال سے ضروری کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ کالے کی منڈی کڑیالہ پل کے قریب کار درخت سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں ایک شخص جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ افسوسناک حادثہ حافظ آباد نہر کے قریب پیش آیا۔ عینی شاہدین کے مطابق کار درخت سے ٹکرا گئی اور تمام افراد گاڑی میں بری طرح پھنس گئے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کرتے ہوئے زخمیوں کو ٹراما سینٹر منتقل کر دیا ہے۔ کوہ نور نیوز کی خبر پر ایکشن۔ الہ آباد کی عرصہ دراز سے بند نہر کو کھول دیا گیا۔ کوہ نور نیوز پر خبر نشر ہوئی تو محکمہ انہار نے بھل صفائی کے بعد نہر کو بحال کر دیا، جس سے کسانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں ارشد سامل کی اس رپورٹ سے۔ جی، کوہ نور نیوز کی خبر پر فوری ایکشن۔ میں اس وقت موجود ہوں الہ آباد بائی پاس والی نہر پر۔ یہ نہر عرصہ دراز سے بند پڑی ہوئی تھی۔ کوہ نور نیوز پر خبر نشر ہوتے ہی فوری طور پر انتظامیہ ہلچل میں آ گئی اور اعلیٰ افسران نے اس نہر کو فوری بحال کیا۔ ہمارے ساتھ ایک کسان موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی، بہت شکریہ کوہ نور ٹیم کا، جنہوں نے اس خبر کو نشر کیا اور انتظامیہ کو حرکت میں لے کر آئے، اور ماشاءاللہ بہت خوشی کی بات ہے۔ یہ جو نہر ہے یہ بحال ہو گیا اور اس میں پانی بھی آ گیا اور نہر کی صفائی بھی ہو گیا۔ ہم کوہ نور ٹیم کا بے حد مشکور ہیں، جنہوں نے عام آدمی کے، عام کسان کے مسائل کو اجاگر کیا اور عام کسان کا جو آواز تھی وہ اعلیٰ عوانوں تک پہنچائی۔ ہم کوہ نور کی ٹیم کا بے حد مشکور ہیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو کوہ نور ٹیم کو ایسی ترقیوں سے نوازے جو عام آدمی کی آواز بنتے ہیں۔ جی، جس طرح کہ آپ نے کسان کے تاثرات جانے، کسان کا کہنا ہے کہ ہم کوہ نور ٹیم کے بے حد مشکور۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح میلسی میں بھی بھارتی انتہا پسند پارٹی بی جے پی کی رہنما کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ شان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں گستاخانہ بیان پر شدید مذمت کرتے ہوئے احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے رپورٹر شیخ کامران زین سے۔ کامران، ناظرین کو اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، بہت شکریہ۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، ملک بھر کی طرح تحصیل میلسی میں بھی تحفظ ناموس رسالت کے حوالے سے ریلیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ میں اس وقت میلسی کے نواحی علاقے دوکوٹا میں موجود ہوں۔ یہاں پر عشاقان رسول اور علماء کرام کی جانب سے تحفظ ناموس رسالت کے حوالے سے ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ علماء کرام موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی، کیا بتائیں گے آج کی ریلی کا کیا مقصد ہے؟ صرف ایک ہی بات میں کرنا چاہوں گا کہ
जनाब गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह का एक बयान मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि जब अदालत में खड़े होकर उन्होंने कहा था कि जब अदालत की गुस्ताखी कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता तो हम रसूल की गुस्ताखी कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। तो हम सब जो है इसलिए जमा हुए हैं कि ये गुस्ताखी जो की गई है इसका जो है हुकूमत नोटिस ले और इन कमीनों के साथ जो है तलाक़ात ख़त्म करे। वमा अलैना इल्लल बलाग। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने इलामा साहब की गुफ्तगू सुनी, इनका यही कहना है कि बीजेपी पार्टी की जानिब से नामूस रिसालत के हवाले से जो जलालपुर पीरवाला में भी फर्जंदान इस्लाम भारतीय रहनुमा की जानिब से गुस्ताखाना बयान पर सरापा एहतजाज हैं। मजहबी, सियासी, समाजी और सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से एहतजाजी रैलियाँ निकाली जा रही हैं जिनमें शहरियों की बड़ी तादाद शरीक है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे एजाज चोकता से। जी, इस टाइम मैं मौजूद हूँ जिला पीरवाला के अल्लाह चौक पर और यहाँ पर अहल हदीस यूथ फोर्स और मजहबी और सियासी, समाजी और सहाफ़ती तंजीमों की तरफ से एहतजाजी मुजाहरा किया गया है और ये मुजाहरा जो है इंडिया के ख़िलाफ़ है और इंडिया की तरफ से जो बार बार गुस्ताखी रसूल का अमल जो जारी है उसके हवाले से मज़ीद यहाँ पर शुरा मेरे साथ मौजूद है, इनसे बात करेंगे कि इस हवाले से इनका क्या कहना है। देखें जी, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत, उनकी हुर्मत अपने दिलों में रखना, ये हमारा ईमानी बुनियादी यानी कि बुनियादी चीज़ है। हम इसके बगैर नहीं रह सकते। देखिए, सबसे पहली जो बात है, ये इस वक्त गर्मी का मौसम है, अगर आप हमारे खून को गरमाएंगे हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करके, इसका नतीजा भयानक निकलेगा। अरबाब इक़्तिदार से गुजारिश है, अक़वाम मुत्तहिदा से गुजारिश है और तमाम इदारों से गुजारिश है कि इंडिया के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए, वगरना मुसलमान किसी भी सूरत अपने नबी की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त कर ही नहीं सकते। ये नामुमकिन बात है। अगर आप गुस्ताखी करें और ये समझें कि ये घरों में सुकून से बैठे रहेंगे तो ये आपका खाम ख्याल है और ये टूट जाएगा। ये आपका ख्याल टूट जाएगा, तब टूटेगा जब तुम्हारी ईंट से ईंट बच जाएगी। तो हम ये चाहते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में कतई तौर पर गुस्ताखी ना की जाए, उनकी हुर्मत का, उनके तकदीस का ख्याल रखा जाए और इसी तरह इसके जो सफ़ीर है इंडिया का पाकिस्तान से, उसको फिलखौर मुल्क बदर किया जाए। जी, इनका कहना है कि जो इंडिया के सफ़ीर ने ये गुस्ताखी की है हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, इसको मुल्क बदर किया जाए। और तहसील कोट गुलाम मोहम्मद में 10 मील स्टॉप पर भारत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने पर जमात इस्लामी की जानिब से रैली निकाली गई। प्रेस क्लब तक निकाली गई रैली में कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा कि नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारी जानें भी कुर्बान हैं। हुकूमत पाकिस्तान को सख्त एहतजाज रिकॉर्ड करना चाहिए ताकि आलमी इदारे नोटिस लें। तहसील भर की मजहबी जमातों समेत अंजुमन ताजरान का नामूस रिसालत के सिलसिला में एहतजाजी रैली भारतीय इंतहा पसंद बीजेपी जमातों की तरफ से गुस्ताखाना बयान के खिलाफ निकाली गई। चूनिया में रैली मेन बाजार से चांगा मांगा रोड मदीना पंप तक निकाली गई। रैली में अंजुमन ताजरान, तहरीके लब्बैक, जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान, सिविल सोसाइटी और सहाफ़ी नुमाइंदों ने शिरकत की। मुजाहिरीन ने भारतीय हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की। मुजाहिरीन ने हाथों में कुत्बे उठा रखे थे। मियाँ चन्नू में लंपी स्किन वायरस जैसे खतरनाक मर्ज में मुब्तला जानवरों का गोश्त फरोख्त होने लगा। गांव 108-15L में महकमा वेटरनरी ने कार्रवाई करते हुए 2 मुलजिम गिरफ्तार, जबकि 90 किलो से ज़ायद मुज़र सेहत गोश्त बरामद कर लिया। महकमा वेटरनरी हुकाम के मुताबिक लंपी स्किन वायरस के शिकार जानवरों के गोश्त को ज़िला खानेवाल में फ़रोख्त किया जाता है, जो बहुत तशवीशनाक है। बहावलनगर में तालिबात का एहतजाज रंग ले आया। टेवटा की जानिब से ब्यूटिशियन क्लासेस का इजरा कर दिया गया। इसी हवाले से मुनक़िदा तकरीब में डायरेक्टर राना उस्मान, ज़िले चेयरमैन टेवटा मियां अकरम वट्टू और सदर डिस्ट्रिक्ट बार काशिफ खाकवानी ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे शहबाज सरवर से। शहबाज, आगाह कीजिएगा। मौजूद हूँ बहावल नगर में और यहाँ पे ब्यूटिशियन जो क्लासें हैं वो दोबारा जारी की गई हैं। हमारे साथ मौजूद हैं प्रिंसिपल साहिबा। इनसे हम जानते हैं कि आप जो ब्यूटिशियन जो क्लासें जो शुरू की गई हैं इसके हवाले से क्या बताना चाहेंगे। जी, इस इदारे में ब्यूटिशियन ट्रेड किसी वजह कुछ नागज़ीर वजूहात की वजह से बंद हो गया था। उस पर ये दोबारा हमें अफसराने वाला ने शुरू करने की इजाज़त दी है, जिस पर मेरा तमाम तालिबात बहुत खुश हैं और आज की तकरीब का मकसद भी यही था, वो अपनी खुशी का इजहार करना चाहती हैं। इस ज़मन में मैं जनाब ज़हीर अब्बास मलिक जो टेफ्टा एंड अख्तर अब्बास भरवाना सीनियर डायरेक्टर जनरल एंड जनाब आमिर अजीज़ जनरल ऑपरेशन 2
اور اپنے جناب ڈسٹرکٹ ڈائریکٹر رانا عثمان خان کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے خاص طور پر اس مسئلے کو سمجھا اور اس ٹریڈ کو دوبارہ شروع کرنے کی اجازت دی، جس سے کہ میرے اس ادارے کا بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے۔ شکریہ۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا، یہ تھے یہاں کے بیوٹیشین کی کلاسز کی جو پرنسپل تھی، ان کا کہنا تھا عامر صاحب اور عثمان صاحب کا، یعنی کہ میں خوش ہوں۔ میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی سیاحوں نے شانگلہ کے پرفضا مقامات کا رخ کر لیا ہے۔ سیاحتی اسپاٹ برج بانڈا کا سہانا موسم، دلفریب مناظر، قدرتی خوبصورتی مناظر، گھنے جنگلات اور سرسبز و شاداب میدان سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ سیاح برج بانڈا میں رات خیموں میں گزار کر لمحات یادگار بنا رہے ہیں۔ سیاحتی اسپاٹ برج بانڈا کے دلفریب مناظر کی سیر کروائیں گے۔ شانگلہ سے غازی احمد۔ میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہوا تو سیاحوں نے سہانے موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاحتی اسپاٹ برج بانڈا کو اپنا مسکن بنا لیا۔ برج بانڈا کے سرسبز و شاداب میدان، شور مچاتی ہوئی ندیاں، بلند و بالا پہاڑ اور گلیشیئر سیاحوں کو اپنی سحر میں جکڑ لیتے ہیں۔ میرا نام امیر حمزہ ہے اور میں سوات سے آیا ہوں۔ یہاں میں آیا ہوں شانگلہ برج بانڈا، تو یہ بہت زیادہ خوبصورت جگہ ہے اور یہاں پر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے۔ موسم کافی پیارا ہے اور صاف پانی اور ہوائیں اور ہر طرف گرینری ہے، اور میری تمام ٹورسٹ کو یہ پیغام ہے کہ وہ یہاں پر آئے اور یہاں پر انجوائے کریں۔ سیاح برج بانڈا کے دل فریب مناظر اور یخبستہ ہواؤں سے خوب محظوظ ہو رہے ہیں اور ٹھنڈے ٹھار موسم میں رات خیموں میں گزار کر اپنے لمحات کو یادگار بنا رہے ہیں۔ برج بانڈا ایک بہت خوبصورت علاقہ ہے اور یہاں پر بادلوں کی آنکھ مچولی، ٹھنڈے پانی اور پرندوں کی چنچناہٹ، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ اور پھر یہاں پر گرین ویو ٹینٹ ویلی ٹورسٹ کے لیے اور آسانی پیدا کرتی ہے کیونکہ ہر سہولت یہاں پر موجود ہے۔ سیاحتی اسپاٹ برج بانڈا شانگلہ کے ضلعی ہیڈ کوارٹر الپوری سے 44 کلومیٹر کی مسافت پر شمال مشرق کی جانب واقع ہے۔ صوبائی حکومت اور ٹورزم ڈپارٹمنٹ نے سیاحتی اسپاٹ برج بانڈا تک رسائی کے لیے 4 کلومیٹر سڑک بھی تعمیر کیا ہوا ہے۔ جنت نظیر وادی کے سہانے موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاح ڈچکوٹ میں دورہ چیف سیکرٹری پنجاب کا ہنگامی دورہ۔ ڈچکوٹ کھاد ڈیلر اور صفائی کا عملہ چیک کیا، انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئیں۔ ڈچکوٹ چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی افضل کا اچانک دورہ۔ ڈچکوٹ ایڈیشنل کمشنر، ڈپٹی کمشنر، اے سی صدر سمیت دیگر افسران موجود تھے۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے یوریا کھاد کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے کھاد ڈیلروں کو احکامات جاری کیے اور متعلقہ افسران کو ہدایت دی کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر اس کھاد کی تقسیم کے عمل کو چیک کریں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہنور نیوز۔